रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्या आपने कभी किसी के ये अल्फाज सुन के खुद को तसल्ली दी है कि जो होगा देखी जाएगी, हम सब साथ हैं? क्या वो सच में आपके साथ हैं? रोज़े क़यामत क्या वो लोग आपके साथ होंगे? वेलकम टू डे 12 ऑफ सूरत अनकबूत आयत नंबर 12। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और काफिरों ने मुसलमानों से कहा, हमारी राह पर चलो और हम तुम्हारे गुनाह उठा लेंगे, हालांकि वो उनके गुनाहों में से कुछ बोझ भी ना उठाएंगे, बेशक वो झूठे हैं। इसे पिछली आयत में अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन और मोमिनीन के दरमियान के फ़र्क को वाज़े करने की बात की थी कि अल्लाह ताला मोमिन और मुनाफिक को अलग अलग कर देंगे, यानी कि हम लोग क्लियरली देख सकेंगे कि कौन मोमिन है और कौन मुनाफिक है। अब इस आयत पे अल्लाह ताला उसी बात को कंटिन्यू कर रहे हैं फर्दर कि देखो, जब हमने फ़र्क कर दिया मुनाफिक और मोमिन में, तो फिर जो ये मुनाफिक हैं जो कि दर हकीकत काफिर हैं, प्रिटेंड करते हैं कि वो मोमिन हैं, तो वो क्या करेंगे कि मोमिनीन को उनके ट्रैक से हटाने की कोशिश करेंगे, उनको अपने साथ मिलाने की कोशिश करेंगे। और ये आयत अभी तक की सबसे रिलेटेबल आयत मैं समझती हूँ कि है, क्योंकि अभी देखिए, अब हम कोई नेक काम करें तो सबसे ज़्यादा हमें क्या कहा जाता है, ओहो इतनी भी एक्सट्रीमिस्ट ना बनो, अभी तो तुमने दीन पे अमल करना शुरू किया है, क्या हो गया अगर पांचों नमाज़ें पूरी नहीं पढ़ी जा रही, तुम दो तीन तो पढ़ रही हो ना, तुम्हारी नीयत तो साफ़ है। इस तरह के बहुत सारे अल्फाज हैं जो हम अपनी डेली रूटीन में सुनते हैं, अपने अपनों से, अपने दोस्तों से, कुलीग से। ऐसे में जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट आता है वो हमारी अ, इबादत पे होता है, उसके बाद हमारे मेंटल कंडीशन पे होता है कि हमारा जो माइंड है वो इस तरह की बातें सुन के वो डाइवर्ट होना स्टार्ट कर जाता है। हम समझते हैं हो वाकई शायद मैं ऐसा कर रहा हूँ, दूसरे ऐसे नहीं कर रहे। ये वो चैलेंजेस हैं जो हमारी यूथ करंटली फेस कर रही है। थ्री मेजर चैलेंजेस दैट वी आर फेसिंग टुडे। सबसे पहले पीयर प्रेशर, हमारे पास पीयर प्रेशर बहुत ज़्यादा है, हम दूसरों की बातों में आ जाते हैं, हम कहते हैं कि अच्छा वो ऐसे कर रहे हैं, वो इतना अमल कर रहा है, मैं क्यों इतना ज़्यादा कर रहा हूँ, शायद वो ठीक है, मैं उसकी कहने पे इस तरह कर लूँ तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। ये पीयर प्रेशर जो कि इस टाइम बहुत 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 ज़्यादा है, स्पेशली हमारी यूथ के अंदर, कि हम एक दूसरे को देख के चल रहे हैं। दूसरा हमारे पास है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, डिजिटल इन्फ्लुएंसर प्रेशर। अब हमारे सोशल मीडिया जो है वो इस टाइम हमारे पास सबसे बड़ा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। हम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को सिर्फ अपनी इंफॉर्मेशन के लिए, अपने करियर के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे, उनको हम अपने लाइफस्टाइल के लिए और अपने फॉलोअप के लिए करें, कि हम उनको देख देख के चीज़ों को फॉलो करते हैं, उनको देख के अमल करते हैं, और जितना अमल वो करें उससे ज़्यादा अमल करना तो हम समझते हैं कि ओहो या ये कूल नहीं लगेगा, ये तो गलत है, वो तो इतना अमल करे, इतना ही बनता है। तीसरा प्रेशर हमारे पास आ जाता है फॉल्स जस्टिफिकेशन का प्रेशर, यानी कि झूठी तसल्लियाँ जो हम खुद को खुद भी दे रहे हैं, जो हम अपने फैमिली मेम्बर्स को दे रहे हैं, अपने दोस्तों को दे रहे हैं कि ओहो ये, इसे इतना बड़ा गुनाह ना बनाओ, ये तो नॉर्मल सी बात है, इतना तो चलता है, ये छोटा सा मजाक है। ये वो सब चीज़ें हैं जो कि मिल के आहिस्ता आहिस्ता आपके स्पिरिचुअल लेवल को ख़त्म कर देंगे, उसे ज़ीरो के ऊपर ले आएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। प्रीवियस आयत में हमने डिस्कस किया था कि कंसिस्टेंसी इज़ द की टू सक्सेस, कि अगर आप कंसिस्टेंट रहेंगे, छोटे छोटे अमल करेंगे, तो आप अपने अंदर की ईमानी कैफियत को बहाल कर सकेंगे, अपने स्पिरिचुअल लेवल को अपलिफ्ट कर सकेंगे। अब ये उसका बिल्कुल ऑपोजिट है कि हम ये छोटी छोटी चैलेंजेस में फंस के अपने स्पिरिचुअल लेवल को कम कर रहे हैं, और हमें इवन इसका कोई आइडिया भी नहीं है कि ये हमारे साथ हो क्या रहा है। अब जो ये लोग हमें अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, ऑब्वियसली इंसानी नेचर है कि इंसान खूबसूरती की तरफ अट्रैक्ट होता है, बेहतरी की तरफ अट्रैक्ट होता है। हम सब का ये ख्याल होता है कि हम मज़ीद तरक्की कर लेंगे, एक अच्छा लेविश किस्म की लाइफस्टाइल होगा हमारा। ये बुरी बात नहीं है, अल्लाह ताला मना नहीं करते आपसे को इन सब चीज़ों से। अल्लाह ताला खुद जमाल है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है। अल्लाह ताला कहता है कि बेहतर से बेहतर की तरफ जाओ, तरक्की करो,
ایک جگہ پہ اسٹک ہو کے نہ بیٹھ جاؤ، مگر ان سب میں ہم نے اپنی باؤنڈری کریٹ کرنی ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جس سے آگے ہم نے نہیں جانا، یعنی ہم نے اپنے عمل کو، اپنے ایمان کو چھوڑ کے آگے نہیں جانا، اس کو لے کے جانا ہے۔ آپ جہاں بھی جا رہے ہیں، کسی کمپنی میں، کسی انسٹیٹیوٹ میں، کسی بھی پلیٹ فارم پہ، اپنا ایمان اپنے ساتھ لے کر جائیں، اپنا خدا اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ یہ مت کہ وہاں جا کے آپ بھول جائیں کہ میری تو نماز قضا ہو رہی ہے، وہاں جا کے آپ بھول جائیں کہ او ہو میں نے تو اسکاف کرنا تھا، یا وہاں جا کے آپ بھول جائیں کہ یار میں نے یہاں پہ جو ہے سچ بولنا، میں نے دوسروں کے ساتھ جو ہے وہ غلط نہیں کرنا، کسی کو گرا کے خود ترقی کی سیڑھی پہ قدم نہیں رکھنا۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ نے اپنے ساتھ کیری کرنی ہے، اور یہ اتنی جلدی نہیں ہوگا۔ آپ کہیں کہ اچھا میں یہ کر لوں گا، ابھی میں نے یہ بیان سن لیا، ایک آیت کا میں نے جب تدبر کر لیا تو اٹس اوکے، آئی ایم ریڈی ٹو گو، اب میں یہ کر لوں گا۔ نہیں، اب جتنا تیز بھاگنے کی کوشش کریں گے اتنی جلدی تھک جائیں گے، چاہے وہ دنیاوی معاملات ہوں، چاہے وہ دین کے معاملات ہوں۔ آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ جانا ہے، آپ کو کنسسٹنسی شو کرنی ہے، عمل تھوڑا کریں پر روز کریں۔ آپ کا دل نہیں کر رہا پھر بھی کریں۔ آپ کہتے ہو اب آج پھر نماز پڑھنی پڑے گی، ابھی تو میں نماز پڑھ کے اٹھا تھا، کوئی مسئلہ نہیں، دوبارہ پڑھ لیں۔ دل نہیں کر رہا تب بھی پڑھ لیں، چاہے فرض ہی پڑھ لیں، پر آپ نے عمل کرنا ہے۔ اب یہاں پہ آپ کے پاس صرف یہ ایک طریقہ ہے اپنے آپ کو ان سے الگ کرنے کا۔ یہ جو ایک پریشر چل رہا ہے، پیئر پریشر، ڈیجیٹل انفلوئنسر پریشر، اور یہ جو فالس جسٹیفیکیشن پریشر ہے، اس پریشر میں بچنا بہت مشکل ہے، بہت زیادہ۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ او ہو ہم تو ایسے ہیں، ہم ویسے ہیں، ہم پر اثر نہیں کرتا، کرتا ہے، سب پہ اثر کرتا ہے۔ انفیکٹ قرآن والوں پر بھی اثر کرتا ہے، جو لوگ تھوڑے زیادہ اسپریچول لیول میں اچھے ہوتے ہیں، جو زیادہ تھوڑے اسلامک ہوتے ہیں، ان پہ بھی یہ چیز ایسے ہی افیکٹ کرتی ہے جیسے کہ کسی بھی جو ہے عام نارمل بندے پہ افیکٹ کرتی ہے۔ اب آپ نے یہاں پہ کرنا یہ ہے کہ آپ نے اپنی باؤنڈری سیٹ کرنی ہے کہ اچھا میں نے یہ عمل نہیں کرنا، یہ غلط ہے، مجھے پتہ ہے کوئی کچھ بھی کہ میں اس طرف نہیں آؤں گا۔ اور دوسری اس کے پیرلل آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی کنسسٹنسی پہ کام کرنا ہے، روز کا تھوڑا عمل جو آپ روزانہ کی بنیاد پہ کر سکیں۔ اگر آپ نے نیت کی ہے کہ میں نمازیں نہیں اپنی پوری کروں گا، تو آپ نے ڈیلی بیس پہ نماز پڑھنی۔ اگر آپ نے نیت کی ہے کہ میں نے صدقہ نکالنا ہے روز، چاہے وہ 5 روپے چاہے 10 روپے، آپ نے ڈیلی بیسس پہ اپنا الگ کر لینا ہے۔ اگر آپ نے نیت کی ہے کہ اچھا میں ایک کوٹ جو ہے وہ اپنے کسی بھی اکاؤنٹ پہ پوسٹ کروں گی یا کروں گا، تو آپ نے وہ بھی کرنا۔ اس کنسسٹنسی آپ نے اپنی نہیں چھوڑنی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ میں ہمیں یہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو ان کی سائڈ پہ نہ چلے جانا، وہ تو تمہیں گناہ کی طرف بلا رہے ہیں، اور وہ کسی کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائیں گی۔ روز قیامت ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے دوست نے مجھے یہ کہا تھا تو میں نے کر لیا، کہ اللہ تعالیٰ دیکھیں یہ جو ہمارے انفلوئنسرز ہیں، ٹک ٹاکرز ہیں، یہ بھی تو یہی کر رہے تھے تو میں نے کر لیا۔ نہیں، ہم وہاں پہ کہہ نہیں سکتے، وہ رحمان ہے، رحمان کے سامنے کسی کی کیا جرت کہ وہ کوئی بھی بہانہ کر سکے۔ وہ تو السمیع ہے، البصیر ہے، وہ دیکھ رہا ہے، وہ سن رہا ہے کہ جو کچھ عمل ہم کر رہے ہیں ڈیلی بیسس پہ، وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سے زیادہ ڈیمانڈ نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ بس کوشش کریں۔ آپ نے کوشش کرنی، کوشش کو نہیں چھوڑنا، چاہے روک کے کریں، چاہے زبردستی خود کو گھسیٹ کے کریں، مگر آپ نے کرنی کوشش ہے، تھوڑی کر لیں مگر کریں ضرور۔ کیونکہ جس دن آپ نے کہا نا کہ آج نکل کر لوں گا، یقین مانے وہ ایک سٹیپ آپ نے لے لیا اپنی ناکامی کی طرف، وہ آپ نے لے لیا گمراہی کی طرف۔ تو ابھی بھی ٹائم ہے، ابھی آپ اپنے لیے تھوڑا وقت نکالیں، اپنی چیزوں کو لکھ لیں، اپنی باؤنڈریز کو سیٹ کر لیں،